पर मौजूद है। और खुदावंद अभी इसी वक्त बंधन खोलने जा रहा है, वो जुए तोड़ने जा रहा है मेरी बहनों मेरे भाइयों। और रसखरा बाबा रसखरा बाबा रसखरा मामा रोसो कोरोनिया बाबा रसखरा बाबा। अभी आप खुदावंद के सूर्य में जैसे जैसे दुआ करते जाएंगे, खुदा की कुदरत, उसकी अनॉइंटिंग, उसके सूर्य आपकी जिंदगी में बढ़ती जाएगी। खुदावंद का मसाल बढ़ता जाएगा। और खुदा का कलाम ये फरमाता है कि मसा के पास जुए टूट जाते हैं, मसा के पास बंधन खुल जाते हैं। याद रखें, मसा के पास जुए टूटते हैं, मसा के पास बंधन खुल जाते हैं। आगे दुआ करें, दुआ करें, दुआ करें, पीछे तक सारी जमात। मैं चाहता हूँ आंखें बंद करें, जो बैठे वो भी खड़े हो जाए, आंखें बंद करें और दुआ करना शुरू कर दें। सारी जमात चंद लोगों के लिए दुआ करना शुरू कर दे। बच्चे भी खड़े हो जाए, बूढ़े भी खड़े हो जाए, नौजवान भी खड़े हो जाए, बच्चों की मदद करें। आइए हाथ उठाए खुदा के हुजूर में। अगर आपके साथ बच्चे हैं, अपने बच्चों के भी हाथ उठाए, उनकी हौसला अफजाई करें, उनको सिखाए उन्होंने हाथ उठाने हैं। आइए हाथ उठाए, बुलंद आवाज के साथ हाथ उठाए। हाथों को उठाना खतरमंदी की अलामत है। और आज रात आप खुदा की कुदरत का तजुर्बा करने जा रहे हैं। आज रात खुदा की कुदरत का, उसकी पावर का तजुर्बा करने जा रहे हैं। वो जिसने मुझे और आपको दुखों से छुड़ाया है, जिसने मुझे और आपको खुद तकलीफ बर्दाश्त करके मेरी और आपकी तकलीफ उसने सही और मुझे तकलीफ से आजाद किया, वो आज रात यहाँ पर मौजूद है। वो आज रात यहाँ पर मौजूद है। बोलते जाए, पीछे तक दुआ करते जाए। और ज्यादा आवाज, इतनी जोरदार आवाज के साथ दुआ जरूर करें कि आपके कान आपकी आवाज को सुने। आप क्या कह रहे हैं? आपके कान आपकी आवाज को सुने जो आप दुआ कर रहे हैं। इतनी ऊंची आवाज के साथ जरूर दुआ करें। आप क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? जरूर ऊंची आवाज के साथ दुआ करें। खुदावंद की माइटी मूव इस जगह पर मौजूद है, उसकी कुदरत इस जगह पर मौजूद है। खुदावंद यहाँ पर चल फिर रहा है और खुदावंद की कुदरत से बंधन खुलने जा रहे हैं। खुदावंद की कुदरत से जुए टूटने जा रहे हैं मेरे बहनों मेरे भाइयों। और रास्ता खरा बाबा रास्ता खरा बाबा, और रास्ता खरा बाबा। आइए बेगाना जुबानों में बोले, बेगाना जुबानों में बोले, चल लोगों के लिए बेगाना जुबानें बोले। रूम में दुआ करें, बहनें भी दुआ करें, दुआएं के लोग भी दुआ करें, गाने वाले दुआ करें, बचाने वाले दुआ करें, हालेलुया, इंतजाम करने वाले दुआ करें। बेगाना जुबानें बोले। अगर आज रात अभी कोई रूह का तजुर्बा होना चाहता है, और आज रात अगर कोई रूह से जो रूहानी तौर पर मुझमें हो चुके थे, जो रूहानी तौर पर स्टॉप हो चुके थे, जो रूहानी तौर पर स्टॉप हो चुके थे, आज रात यीशु के नाम से बाबू की कुवत और कुदरत से बहाल हो जा मेरी बहन, बहाल हो जा मेरे भाई। खुदा आज रात आपकी खिदमतों को बहाल कर रहा है। अगर दुआ का रूह आपसे जुड़ा हो गया था, आज रात यीशु के नाम से दुआ का रूह मिल जाए। आज रात आपको दुआ का बोझ जारी हो यीशु के नाम से। क्या दुआ करें? और बुलंद आवाज के साथ दुआ करें, बुलंद आवाज के साथ दुआ करें। बंधन खुल रहे हैं, जुए टूट रहे हैं। जितनों ने आज पहली दफा क्या जुबाने बोलिए, वो बोलते रहे, बुलंद आवाज के साथ बोलते रहे, बुलंद आवाज के साथ बोलते रहे, बुलंद आवाज के साथ बोलते रहे। पीछे का खुदा की पावर खुदा सूरी है, खुदावंद का बच्चा इस जगह पर छाया हुआ है। खुदावंद की सूरी पीछे तक छाई हुई है, पीछे तक खुदावंद की सूरी छाई हुई है, पीछे तक खुदावंद की सूरी छाई हुई है। आज रात यीशु आपको छू रहा है। आइए, यीशु आपको छू रहा है, यीशु आपको छू रहा है। खुदा का रूह आपको छू रहा है, वो बहाल कर रहा है, वो आपकी जुबान को छू रहा है, वो आपकी जुबान को छू रहा है। बोलते जाए, सूरी इतनी कसरत से सूरी जगह पर मौजूद थी कि जो इतने सालों से मुमकिन नहीं हो सका, खुदावंद की कुदरत ने लम्हों के अंदर वो मुमकिन कर दिया। और वो बहन जो थी अगले साल वो एक खूबसूरत बेटे के साथ उस चर्च में गवाही के साथ मौजूद थी। हालेलुया। किसी का शोर है, दोनों एक साथ खड़े हो जाए। अगर आप शोर मियां बीवी साथ साथ खड़े हो जाए प्लीज, कोई प्रॉब्लम नहीं। सारे इसी बहन भाई इकट्ठे हो, क्लोज एक दूसरे, मियां बीवी एक दूसरे के साथ खड़े हो जाए प्लीज। हालेलुया, हालेलुया। आइए, मैं चाहता हूँ खुदा के लोग अपने हाथ इनकी तरफ बढ़ाएंगे। खुदा के खादिम भी, जितने लोग ईमानदार लोग अपने हाथ इनकी तरफ बढ़ाएंगे। मैं चाहता हूँ भाई आपकी मिसेस जो इस जगह पर मौजूद है, मैं चाहता हूँ भाई आप अपनी मिसेस के पेट पर अपना हाथ रखें प्लीज। ईमान से रखें अपना हाथ, अपना दाहिना हाथ अपने मिसेस के पेट पर रखें।
اور جو آپ اپنی مسیز کے پیٹ پر دہنا ہاتھ رکھیں، اور جو اکیلا ہے وہ اپنا دہنا ہاتھ اپنے پیٹ پر رکھیں. میں آپ کو ریگولیشن دینا چاہتا ہوں. ربقہ بانجھ تھی، کلام میں لکھا ہے. ربقہ بانجھ تھی، اور خداوند کا کلام یہ فرماتا ہے کہ جیسے ہی ان کے پاس کوئی پروفٹ نہیں آیا، ان کے پاس کوئی خادم نہیں آیا اللہ کا، ایک جوڑا بہت سارے خادموں سے دعا کرا رہا تھا. خدا مجھے اس گھر میں لے کر گیا. میں آپ کو بتاؤں، آنکھیں بند رکھیں ساتھ. تو میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا، کہتے ہیں بڑے خادموں سے اپنی دعا کرائیے، خدمت بھی کر رہے تھے. میں نے کہا بھائی مجھے کیا بتائیں، کیا آپ نے کبھی اپنی مسز کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کے اس کو یہ کہا ہے کہ میں تجھے یسوع کے نام سے بلیس کرتا ہوں، برکت دیتا ہوں؟ تو وہ دونوں میاں بیوی رونے لگے. کہتے ہم نے ایسا کبھی نہیں کیا. میں نے کہا آج بات آپ کریں. یاد رکھیں، ربقہ کے پاس کوئی پروفٹ نہیں آیا، کوئی نبی ان کے پاس نہیں آیا، کوئی اسپیشل دعا کرنے والا ان کے پاس نہیں آیا. کلام میں لکھا ہے اسحاق نے اپنی بیوی کے لیے دعا کی. جتنے مرد حضرات ہیں، یاد رکھیں آپ کے پاس بیج ہے. You have a seed. اور بیج اس وقت تک نہیں اگتا جب تک وہ بویا نہیں جاتا. آپ کے پاس بیج ہے، اور یاد رکھیں تخم کا جو لفظی مطلب ہے وہ بھی بیج ہے، وہ بھی سیڈ ہے. You have seed. ساری جماعت ان جوڑوں کی طرف اپنے ہاتھ میں. میرا ایمان ہے، میں نے تو چلے جانا ہے یہاں سے، لیکن میرا ایمان ہے کہ اس چرچ میں کی گواہی لے کر آئیں گے. سب اپنے دہنے ہاتھ ان کی طرف بڑھائیں گے، اٹھانے نہیں ان کی طرف بڑھانے، اسٹریچ کرنے جیسے کسی کو برکت دیتے، اسٹریچ کرنے ان کی طرف اپنے ہاتھ. اور میں شوروں سے مخاطب ہوں، میں چاہتا ہوں آپ ایمان سے اپنی بیوی کے کان میں یسوع کے نام سے بولے، اور آج رات کہیں میں یسوع کے نام سے تجھے برکت دے. بولے بولے، آپ کی دعا سے معجزہ ہوگا، آپ کی دعا سے خداوند کی قدرت کام کرے گی. ایمان سے بولے، ایمان سے بولے. آپ کی بیوی آپ کی آواز کو سنے، آپ کیا کہہ رہے ہیں، دل میں نہیں کہنا. آپ کی بیوی آپ کی آواز کو سنے. قریب ہو جائے بھائی پلیز. کان میں بولے، اپنی بیوی کے کان میں بولے، اس کو کہیں میں یسوع کے نام سے تجھے برکت دیتا ہوں آج رات. ہم ساری جماعت خدا کے خادم ایماندار ہم متفق ہوتے ہیں جوڑوں کے لیے. یسوع کے نام سے خداوند جیسے تو نے ربقہ کے رحم کو کھول دیا، جیسے تو نے خداوند حنا کے رحم کو کھول دیا، جیسے خداوند تو نے سارا کے رحم کو کھول دیا، جیسے خداوند تو نے الشبا کے رحم کو کھول دیا. خدا تیرے بیٹے یسوع کے نام سے آج رات میں دعا کرتا ہوں. ہم ساری جماعت سے خداوند متفق ہو کر یہ دعا دستے دعا بلند کرتے ہیں. یسوع کے نام سے آج رات بند رحم یسوع کے نام سے کھل جائے، یسوع کے نام سے کھل جائے آج رات، یسوع کے نام سے کھل جائے. تو 5 کا گھر بساتا ہے، اسے بچوں والی کر کے اس کے دل کو شاد کر دیتا ہے. خداوند معین وقت پر یسوع کے نام سے ان کے ہاتھوں میں گواہی ہو کہ خداوند نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں. جو ڈاکٹروں نے ناممکن کیا تھا، لشکروں کے خدا نے ممکن کر دیا ہے. یسوع کے نام سے یہ گواہیوں کے ساتھ خداوند تیرے حضور میں حاضر. خداوند ہم تیری شکر گزاری کریں، خدا کریں یسوع کے نام سے، بلایا کریں یسوع کے نام سے، بلایا کریں. کلام میں لکھا وہ چیزوں کو ایسے بلا دیتا ہے گویا وہ پہلے سے موجود ہے. جو کچھ آپ کے پاس نہیں ہے، ایمان سے ان کو بلائیں، ایمان سے بلائیں. اپنے بیٹے کا، بیٹی کا، جو بھی آپ چاہتے ہیں اس کا نام بلائیں، اس کو آواز دیں. اور خدا اپنے کلام کی قوت سے تخلیق، خدا اپنے کلام کی قوت سے قائم کرتا ہے.
اونچے ہاتھ اٹھائیں، اونچے ہاتھ. میرے بغیچے وچ آ جا اے یسو پیارے. پیچھے تک ساری جوان کے میرے دل دے بغیچے وچ آ. رسا کرما شکر یا بابا رسا کرا بابا بارا بابا روشو کرو بولو رو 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 بولا را بارا. یہ سب کچھ مانتے خدا کے بیٹے یسوع کے نام سے اور ایمان رکھتے ہیں کہ جو کچھ ہم نے یسوع کے نام سے مانگا ہے وہی کچھ یسوع کے نام سے ٹھہرا ہے. اور ساری جماعت نے مل کر بلند آواز کے ساتھ کہا آمین. بولے آمین آمین آمین. بولو خداوند یسوع مسیح کے نام کی. سواد نہیں آیا کراچی آ رہے ہو اچھا جا ایک ہاتھ چوکے کرے ہاللیلویا تے جے دو ہاتھ نہیں وہ دو ہاتھ چوکے نہ رہا. اوکے بولو خداوند یسوع مسیح کے نام کی.